अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अब भी वक्त है अय्याश मन को मना लो। अब भी वक्त है अय्याश मन को मना लो। अल्लाह वाले आज कान हैं, इन कानों को अल्लाह की मोहब्बत के जुमले सुना दो। अल्लाह वाले ये कान खुदा न खास्ता कहीं छीन न जाएं, ये समत ख़त्म ना हो जाए। इन कानों के अंदर अल्लाह की मोहब्बत के रस घोलने वाले जुमले डाल दो। ये तबीयत नहीं मांगेगी, ये मन नहीं मानेगा, ये इसको मना लो। इस मन को हमने अय्याश बना लिया है, इस तबीयत को बिगाड़ लिया है। ये ऐसी पाबंदियों को नहीं मानता, इन मजलिसों को नहीं मानता, ये रुकावटें डालता है। ये कहता है ना जा। इस मन को बहला फिसला कर मना कर इस पर जबर करके इसे लाना पड़ेगा, वरना ये वक्त गुजर जाएगा। अब तक नहीं आते थे और इसी तरह पूरा वक्त गुजरा जा रहा है। अब तक नहीं आते थे, वक्त गुजर रहा था और पूरा हफ्ता गुजर जाता है और दिन का तो वैसे ही पता नहीं चलता। ज़िंदगी ऐसे मुख्तसर और सिमटी हुई है, अनकरीब हम और तुम भुला दिए जाओगे। एक बार सोच कर बताओ, दिल में सोचें, अपने इस करीबी अजीज़ के मुतल्लिक सोचें जो दुनिया से रुखसत हो गया है। वालदा, वालिद, बेटी, बीवी, भाई, दोस्त, मामू, उस्ताद, कोई करीबी अजीज़ जो दुनिया से रुखसत हो गया हो, इसके बारे में सोचें। सोच लिया, अब मुझे सच बताएं कि दिन में कितनी दफ़ा याद करते हो, हफ्ते में कितनी दफ़ा याद करते हो, महीने में कितनी दफ़ा याद करते हो, साल में कितनी दफ़ा याद करते हो। और आने वाले दौर इससे भी अजीब दौर आ रहे हैं। शायद अब हम याद कर लेते होंगे, मगर ये बात नोट कर लो, हम इसे ही भुला दिया जाएंगे, ऐसे ही भुला दिए जाएंगे कि बोलना ही याद नहीं रहेगा। क्या बोलना ही याद नहीं रहेगा? लिहाजा अपने साथ कोई सामान ले लो। अल्लाह वालो, अमाल का, ज़िक्र का, नमाज का, ये अल्लाह वाली मजलिस में इनकी कदरदानी का, इनमें आने का सामान ले लो। अल्लाह वालो, ये बहुत मुबारक मजलिस है, आज के दौर में नेमत है। सुभान अल्लाह। दुनीदी माहौल ईमान सोज है। मुझे एक साहब ने कहीं से लिखा है कि मुझे हफ्ता भर दर्स का इंतज़ार रहता है कि मेरे अंदर की ट्यूनिंग सर्विस हो जाती है। कहने लगा कि मैं तो अपनी गाड़ी का फूल यानी ईंधन लेने आता हूँ हफ्ते भर में, मेरी गाड़ी ठीक चलती रहती है। हम सारे मोहताज हैं, क्योंकि दुनिया का जो माहौल है, जो ईमान सोज है, ईमान साज नहीं है। और मेरे दोस्त, ऐसे ईमान सोज माहौल के अंदर आपका रहना सहना और आपका खाना पीना, आपका देखना सुनना और बोलना, ये सब ईमान सोज होता जा रहा है। कुछ तो रूह की फ़िक्र करें, अपनी रूह को ईमान साज माहौल में ले आएं। इस जिस्म को तो सारी ज़िंदगी, हर पल, 24 घंटे, पूरा हफ्ता इस जिस्म को दुनीदी मजलिसें और महफ़िलों में लगाया। रूह का भी हक है कि रूह को भी कुछ वक्त दिया जाए। रूह की ग़िज़ा रूहानी मजलिस, रूहानी महफ़िल होती है, जहाँ आप बैठते हैं, यहाँ रूह की ग़िज़ा है। कहीं ऐसा ना हो कि रूह को फाकों में डाल दिया जाए। फाका ज़दा रूह क्या असर मर्तबा करती है। अगर रूह को फाकों में डालोगे तो अंदर से एक हुक उठेगी। इसको टेंशन कहते हैं, टेंशन स्ट्रेस कहते हैं और पता नहीं क्या क्या नाम देते हैं। अंदर नफ्सियाती बीमारियां और परेशानियां और मुश्किलात और ज़िंदगी के कदम कदम पर परेशानियों का सामना हो तो फिर समझ लो कि रूह परेशान है। अल्लाह वालों की और इसकी मजलिसों की कदर कर लो। जैसे मैंने बाबा करीम बख्श अलैहि के बारे में बताया था कि मैं अपने दोस्त को बाबा करीम बख्श रहमतुल्लाह के पास लेकर जाता था। सारे रोते थे और वो हंसता था, लेकिन अब वो कहता है कि अब कहीं से बाबा करीम बख्श रहमतुल्लाह अलैहि से मुलाकात हो जाए।
اپنے دائیں بائیں دیکھتا ہوں میرے ساتھ کوئی دعا نہیں ہے، کہیں لگا کہ مجھے پتہ نہیں تھا کہ دعا کیا ہوتی ہے۔ میں کہتا تھا کہ بس انسان اپنی کوشش کرے، محنت کرے، بس سب کچھ اسی میں ہوتا ہے۔ کہنے لگا کہ نہیں، اب یہ احساس ہوا ہے کہ نہ جانے کون اپنی دعاؤں میں یاد رکھتا ہے۔ اب یہ احساس ہوتا ہے کہ یہ بھی کوئی سرمایہ ہوتا ہے۔ اس لیے اللہ والے، یہ مجلسیں دعاؤں والی مجلسوں میں، برکت والی مجلسیں سچی بات ہے۔ جو مجلس اور محفل میں ذکر خدا کیا جائے، سورۃ یاسین پڑھی جائے، نیک اعمال کیے جائے، سورۃ فاتحہ پڑھی جائے، آیت الکرسی پڑھی جائے، دعا درود شریف پڑھا جائے، یقیناً اس پر بحران رحمت کا نزول ہوتا ہے۔ بے شک اس میں کوئی شک نہیں۔ اچھی محفل میں جاؤ گے تو اچھا ہی کام کرو گے، نیک بنو گے، نیک بات سیکھو گے تو ظاہر ہے۔ ذکر خاص کی خاص فضیلت، یہ ایک بزرگ ذکر کرتا ہے کہ ایک بزرگ ذکر خاص کے متعلق ایک عجیب بات فرماتے ہیں کہ جو شخص یہ ذکر خاص کرے اور اس کی دعا قبول نہ ہو تو قیامت کے دن آ کر میرے گریبان پکڑ لے۔ اس سے بھی حیرت انگیز یہ بات بتاتے ہیں کہ جو شخص یہ ذکر خاص کرے اور اس کو دعا کی قبولیت کا یقین نہ ہو تو قیامت کے دن اس کا گریبان پکڑوں گا۔ پتہ نہیں اس مجلس میں کتنے اعمال کیے جاتے ہیں اور ان اعمال کی کیا برکات ہوتی ہے۔ کوئی درد کے ساتھ ہوتا ہے، کوئی غم کے ساتھ کرتا ہے دعا، کوئی سوز کے ساتھ کرتا ہے دعا، کوئی حجاب کے ساتھ کرتا ہے دعا، کوئی اللہ کی محبت میں ڈوب کے کرتا ہے دعا، کوئی دکھوں کے ساتھ کرتا ہے دعا۔ بعض اوقات جماعت میں کسی ایک کی وجہ سے پوری جماعت کی نماز قبول ہو جاتی ہے، بے شک اس میں کوئی شک نہیں۔ اور بعض اوقات حج میں کسی ایک حاجی کی وجہ سے سب حج قبول ہو جاتا ہے، اور بعض اوقات کسی ایک کے آمین کی وجہ سے سب کے آمین قبول ہو جاتے ہیں۔ یہ صرف کہنے کی نہیں، یہ حقیقت بھی ہے۔ بے شک اللہ جل شانہ کے بعد بندے ایسے ہوتے ہیں جن کو ہماری آنکھیں شاید نہ پہچان سکیں، لیکن وہ اللہ کے بندے ایسے ہوتے ہیں جب قسم اٹھا لیتے ہیں یا اللہ سے کوئی وعدہ کر لیتے ہیں تو اللہ ان کے وعدے کو رد نہیں کرتا، اللہ پورا کر دیتا ہے۔ اس میں کوئی شک نہیں۔ اللہ تعالیٰ سے جو دل سے وعدہ کرو گے تو انشاءاللہ اللہ تعالیٰ ضرور پورا کرتا ہے، اگر آپ بھی سچے ہو تو۔ سچے دل سے جو بھی کام کیا جائے تو وہ کبھی ادھورا نہیں رہتا، وہ پورا ہو ہی جاتا ہے۔ اس میں دیر سویر تو ہو جاتی ہے پر کام ضرور پورا ہوتا ہے۔ تو کوشش کیا کرے کہ سچے دل سے کام کیا کرے، اللہ تعالیٰ کی عبادت میں جایا کریں، اللہ تعالیٰ کی محفلوں میں جایا کریں، اللہ تعالیٰ کے جہاں 5 وقت نماز پڑھی جاتی ہے وہاں جایا کریں، مسجد میں آپ تھوڑی دیر بیٹھا کریں، وہاں نماز کے بعد دعا مانگا کریں اللہ تعالیٰ سے، انشاءاللہ اللہ تعالیٰ آپ کے دلوں کی مرادیں پوری کرے گا۔ آمین ثم آمین۔ صدق اللہ العظیم۔ اللہ